अस्सलाम वालेकुम। आज जुम्मे की नमाज़ पढ़ी अभी, और इमाम साहब की बड़ी जज्बाती जोशीली तकरीर सुनी फ़लस्तीन से मुतालिक, इसराइल से मुतालिक। यकीन करें मेरे तो अपने जिस्म में करंट दौड़ गया, और बाकी लोगों ने ज़ोरदार नारे लगवाए। और फिर उसके बाद ऐसा लग रहा था जैसे गोया नमाज़ पढ़ने के बाद हम सब ने आज फ़लस्तीन ही जाना है। बहरहाल नमाज़ पढ़ी, और उसके बाद मस्जिद से बाहर निकला तो पहले मेरा सामना हुआ भिखारियों की एक बहुत बड़ी लाइन से। जवान अट्टे कट्टे मस्टंडे भी उनमें थे जो भीख मांग रहे थे। वहाँ से फारिग हुआ, आगे गया तो एक छिपा का दस्तरखान पे नज़र पड़ गई, जहाँ पर एक ना ख़त्म होने वाली लाइन लोगों की लगी थी, गरीब लोगों की, जो इंतज़ार में थे कि बाकी उठें तो वो उनको खाना खाने का मौका मिले। तो सारा जो जज्बा था, सारा मूड था, सारा सब ऑफ होके रह गया। तो ये है सूरत हाल। हमें जंग करनी है इसराइल के साथ, इसराइल से पूरी ज़मीन भी छीननी है, अमेरिका के साथ भी लड़ना है, और कुफर को फतह भी करना है। ये वो ख्वाहिशें जो हम सब मुसलमानों के दिलों में हर वक्त पकती रहती हैं, उबलती रहती हैं। और हालत क्या है, अभी मैंने एक वीडियो देखी फेसबुक पर। वीडियो थी पबजी गेम की, और ऊपर टाइटल लिखा हुआ है कि हमास के मुजाहिदीन ने इसराइल के हेलीकॉप्टर मार गिरा दिए। मिलियंस ऑफ टाइम वो जो है गालिबन वीडियो देखी गई है, और हज़ारों की तादाद में शेयर की गई है, और नीचे कमेंट्स में मुसलमान मुबारकबादें दे रहे हैं उस पबजी की वीडियो की बेस पर फ़लस्तीन के लोगों को, हमास के लोगों को। ये वीडियो देखने के बाद मैं ये सोच रहा हूँ कि हमारी फ़िक्री और ज़हनी हालत क्या है मुसलमानों की, तालीम, शऊर और इल्म की कितनी कमी है कि हम जिस चीज़ को शेयर कर रहे हैं उससे मुतालिक ज़रा गौर व फ़िक्र नहीं करते। क्या ये अक्ल व शऊर के पैमाने पर पूरी उतरती भी है कि यही देख लें कि यार जो चीज़ हम शेयर कर रहे हैं ये रियलिटी है भी या नहीं है। ये लेवल है हमारी जहालत का और हमाकत का, और हमारे अज़ाइम इतने बड़े बड़े हैं, और लड़ने हम जा रहे हैं इसराइल और अमेरिका जैसी इतनी बड़ी ताकतों से, जिन्होंने इस वक्त बेड़ा गर्क करके रख दिया सारे गज़ा का, सिर्फ हमास की एक कार्रवाई के नतीजे में। तो 5 दिन पहले की बात है कि हमास ने कार्रवाई की इसराइल के अंदर, कोई 1000 के करीब उनके बंदे मार दिए, जिनमें सिर्फ 200 उनके फौजी थे, बाकी सारे मरने वाले उनके औरतें, बच्चे, सिविलियंस वगैरह आम। बिल्कुल वैसे ही जैसे इस वक्त इसराइल टारगेट कर रहा है फ़लस्तीन के अंदर, औरतों, बच्चों और सिविलियंस को मारने की कोशिश कर रहा है। तो दोनों तरफ गेम तो बराबरी चल रही है। अब ज़रा देखा जाए इस सारे प्रोसेस के अंदर असल नुकसान किसका हुआ। हमास वालों ने कार्रवाई कर ली, उसके बाद हमास के तंजीम के तर्जुमान का बयान आया, जी हम तो बंकरों में छुप गए हैं, हमारे मिलिट्री जो टारगेट्स थे वो हमने सिक्योर कर लिए, और हमें इसराइल टारगेट नहीं कर पा रहा। अच्छा जी, आपने तो सेफ साइड ले ली। मेरा आपसे सवाल ये है, जब आपने इतना बड़ा टारगेट प्लान करके उन पर अटैक किया था इसराइल पे, तो आपने जवाब में कोई बैकअप प्लान अपना तैयार करके रखा था? आपके जहन में क्या था कि आपके इस अटैक के जवाब में, जिसका आपने जश्न मनाया बाकायदा गज़ा के अंदर, क्या इसराइल ने अब फूल फेंकने थे? आपने 23 लाख के करीब जो गज़ा के अवाम हैं उनके मुस्तकबिल से मुतालिक कुछ सोच रखा था? क्या आपने ये सोच रखा था कि जब इसराइल काउंटर अटैक करेगा तो जवाब में ये गज़ा की इतनी बड़ी आबादी, ये बच्चे, औरतें, इनको कहाँ कहाँ छुपाना है? जितनी भी ये हमारी अस्करी तंजीमें हैं, अलकायदा हो, हमास है, तालिबान हैं, ये मेरा मानना है कि पिछले 70-80 साल में जितनी भी अख़वानुल मुस्लिमून जैसी ये तंजीमें, इस तरह की अस्करी तंजीमों ने मुसलमानों को सिर्फ दुनिया भर में रुसवा किया है, और इस्लाम की बदनामी का सबसे बड़ा सबब ये है इनकी अस्करी कार्रवाइयाँ। और इन कार्रवाइयों के नतीजे में जो तशद्दुद फैला पूरी दुनिया में, पूरी पूरी जनरेशन्स हमारी पैदा हुई जो मजहबी तौर पर किसी को सुनने को तैयार नहीं है, जो बातचीत पर, डायलॉग्स पर, मुज़ाकरात पर, पॉलिटिक्स पर, पढ़े लिखे तरीक़ों पर यकीन नहीं रखती। और इस वक्त हालत यह है कि तमाम अस्करी तंजीमें इस तरह की जितनी भी हैं, ये एक बंदूक और गोली की ज़बान से दुनिया को सबक सिखाना चाहती हैं, और उनसे बात करना चाहती हैं, और उनसे अपने मकासद, अपने ऑब्जेक्टिव्स जो भी हैं वो लेना चाहती हैं। क्या ये कर पाएंगी कभी? सवाल ही पैदा नहीं होता। इस वक्त कुफ्र, इस वक्त गैर मुस्लिम क़ुव्वतें जिनके ख़िलाफ़ ये तंजीमें बरसरे पेकार हैं, कोई सोचने को तैयार नहीं है कि वो सब आपसे इस कदर ताकतवर हैं कि आपकी कार्रवाइयाँ इस तरह की सिर्फ आप मुसलमानों को लॉस कर रही हैं, उनका कोई बड़ा लॉस नहीं होता। आज गज़ा के 23 लाख लोगों का कोई पुरसाने हाल नहीं है। बेचारे सारे के सारे इसराइल के हमलों के सामने आ गए हैं। इसराइल बेरहम होकर बच्चों को, बड़ों को, किसी को नहीं देख रहा, और फुल टाइम कारपेट बमबारी किए जा रहा है। अस्पताल जो हैं वो मुर्दा खानों में कन्वर्ट हो गए हैं। बिजली की सप्लाई, तेल, सारी खाने पीने के आइटम, सारी चीज़ें उन्होंने ब्लॉक कर दी हैं, और 23 लाख लोग जो हैं वो इसराइल के मिसाइलों का निशाना बन रहे हैं। ये जो 23 लाख लोग हैं, जिनको में से आधों को, 11 लाख लोगों को इसराइल ने वार्निंग दे दी है कि 24 घंटों के अंदर आपने गज़ा का साउथ का इलाका खाली करना है। तो मुझे बताइए क्या फ्यूचर है उनका?
اگر آپ کے گھر میں کبھی 5 6 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو نا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کوئی دوسرا شخص جو پچھلے 5 دن سے بغیر بجلی کے، بغیر کھانے پینے کے آئٹمس کے اپنے گھروں میں بیٹھا ہے، تو وہ کیا اس پر گزر رہی ہوگی، کیا اس کے حالات ہوں گے۔ کسی کو ان باتوں سے کوئی سروکار نہیں ہے، بس ہم نے حملہ کرنا ہے، ہم نے لڑائیاں کرنی ہیں، اور لڑائی کے نتیجے میں جو مسلمان قیمتیں بھگت رہے ہیں، جو پوری دنیا میں قیمت چکا رہے ہیں اس کی، خاص کر غزہ کے لوگ جو اس وقت بھگت رہے ہیں، کسی کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ بس اسٹیٹس لگانے کہ اسرائیل مرد آباد، امریکہ مرد آباد۔ بھائی تیاری کیے بغیر آپ کیسے کسی کے اوپر اٹیک کر سکتے ہیں؟ کیسے جا کے آپ نے بغیر سوچے سمجھے کہ آپ لاکھوں مسلمانوں کو ایکسپوز کر رہے ہیں، ان کو سامنے لا کے کھڑا کر رہے ہیں میزائلوں کے، اور خود آپ بینکرز میں چھپ رہے ہیں؟ ہم مسلمانوں کو یہ باتیں سمجھنی چاہیے کہ جتنی بھی مسلح تنظیمیں، مسلح جتھے، جتنی بھی ملیٹنٹ آرگنائزیشنز ہیں، جتنی بھی اس وقت کام کر رہی ہیں دنیا میں مسلمانوں کی آزادی کے لیے، یاد رکھیے یہ تنظیمیں سراسر مسلمانوں کا نقصان کروا رہی ہیں۔ کوئی آبجیکٹیوز حاصل نہیں ہو رہے، ہمیں کوئی مقصد حاصل نہیں ہو رہا۔ 75 سال کی ہسٹری ہمیں بتاتی ہے، چاہے کشمیر میں لشکر طیبہ اور دیگر تنظیمیں برسر پیکار ہیں، لڑ رہی ہیں، چاہے فلسطین کے اندر حماس ہے، یا اسلامی جہاد ہے، یا اخوان المسلمون جیسی تنظیمیں ہیں۔ ان تنظیموں نے سراسر صرف کارروائیاں کر کے مسلمانوں کا نقصان کیا ہے۔ کفر کو کوئی اثر نہیں پڑتا، کفر بہت طاقتور ہے، ان کی اکانومیز سیٹل ہیں، ان کی ملٹری سیٹلڈ ہے، سارا نقصان مسلمانوں کو ہوتا ہے۔ اور خاص کر جو سب سے بڑا نقصان مسلمانوں کو ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ پوری دنیا میں مسلمان جو ہیں، ہماری پوری جنریشنز جو ہیں نا، وہ عقل و شعور، ٹیکنالوجی، تعلیم، علم سے دور ہو کر مسلح تحریکوں کے ساتھ جڑ رہی ہیں۔ چیزوں کو علم اور دلیل سے، مذاکرات سے، بات چیت سے حل کرنے کے بجائے گولی اور بندوق کی زبان سے حل کرنا چاہتی ہیں۔ اگر بطور مسلمان ہمیں فلسطین کو سپورٹ کرنا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم وہاں کی جو سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے الفتح، یاسر عرفات کی، اس پارٹی کو سپورٹ کریں، جو بات چیت پر یقین رکھتی ہے، جو ٹیبل ٹاکس پر یقین رکھتی ہے، جس نے پوری ہسٹری اپنی اسرائیل کے خلاف کارروائیاں کر کے دیکھ لی ہے کہ اسرائیل سے آپ لڑائی کر کے، جنگیں کر کے نہیں جیت سکتے۔ اسرائیل اکیلا نہیں ہے، یہ بات سمجھ جائیں۔ اسرائیل کے پیچھے پورا یورپ کھڑا ہوا ہے، اور اس کی ان کے پاس لاجیکل ریزننگ ہے۔ پڑھے لکھے طریقے سے بات چیت سے بہت سے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ یاد رکھیں عسکری تنظیموں کے پاس ماں سوائے کارروائیاں کرنے کے علاوہ ان کا کوئی مائنڈ سیٹ نہیں ہوتا، اور عسکری تنظیمیں جتنا مرضی ہے 70 سالوں لڑائیاں کر لیں، آپ دیکھیے گا یہ 1 انچ چپا بھی آزاد نہیں کروا سکتی۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے 1967 کے اندر 3 ملکوں نے بیک وقت، مسلمان ملکوں نے مل کر حملہ کیا تھا اسرائیل پر۔ اسرائیل اتنا طاقتور تھا کہ اس نے 1 ہفتے کی لڑائی کے اندر تینوں مسلمان ملکوں کو شکست دے دی، اور پہلے سے زیادہ فلسطین کا علاقہ، یہ جو آج غزہ اور ویسٹ بینک کا علاقہ ہے، یہ سارا 1967 میں اسرائیل نے قبضہ کیا تھا۔ آج پھر حماس نے ان کو ایک موقع دیا ہے۔ اب دیکھیے جواب میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم غزہ کو پورا ہی کیپچر کریں گے اب۔ تو ان باتوں سے ہم مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے کہ آپ یورپ کے ساتھ، آپ اسرائیل کے ساتھ لڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ یہ یو اے ای کے حکمران ہو، یا سعودی عرب کے حکمران ہو، یا پاکستان، یہ کوئی بیوقوف نہیں ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ لڑنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اسرائیل آپ کے تھرپارکر کے ضلع، سندھ کے ضلع تھرپارکر جتنا ٹوٹل ایک ملک ہے، لیکن اس کی اکانومی $500 بلین کی اکانومی ہے۔ ٹیکنالوجی میں دنیا میں اپنا نام رکھتا ہے، اسلحے میں دنیا میں اپنا نام رکھتا ہے، ریسرچ اور ڈیولپمنٹ میں پوری دنیا میں اس کا نام ہے۔ اس کے مقابلے میں فلسطین کی کیا صورتحال ہے؟ سوچئے 5 افراد کی ایک فیملی کی پر ڈے انکم 200 سے 250 روپے فلسطین کے اندر۔ یہ وہ ان معاشی حالات میں فلسطین کے لوگ رہ رہے ہیں۔ ان کو اسرائیل کے سامنے لا کے کھڑا کرنا، ان کو اسرائیل کے بموں اور میزائلوں کا سامنا کروانا، ان کے ساتھ دشمنی ہے۔ یہ وہ چیزیں جن کو روکنے کی ضرورت ہے، اور عسکری تنظیموں کی سپورٹ کرنا ہم مسلمانوں کو چھوڑ دینا چاہیے۔ آج بڑی طاقتیں، خاص کر چائنا اور رشیا، باوجود اس کے کہ وہ امریکہ اور یورپ کے خلاف ہیں، اسرائیل کے خلاف ہیں، لیکن وہ پھر بھی حماس جیسی تحریکوں کو سپورٹ نہیں کرتی، صرف اس لیے کیونکہ وہ جانتی ہیں آج ہم نے اس طرح کی مسلح تحریکوں کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا، کل کو اسی طرح کی تحریکیں ہمارے ملکوں میں پیدا ہوں گی، کسی نہ کسی علاقے کے اندر کارروائیاں شروع کریں گی اور بولیں گی اس علاقے کو آزاد کرو، یہاں پر مسلمانوں کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں۔ دیکھیں یہ مسلح طریقوں کو کوئی بھی سپورٹ نہیں کرتا۔ اگر ہمیں سپورٹ کرنا ہے تو ہمیں سیاسی لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہیے، جو بات چیت پر اور ٹیبل ٹاکس پر یقین رکھتے ہیں، جو بیٹھ کر مسئلوں کا حل نکالنے کا ذہن رکھتے ہیں۔ ایسے لوگ جو زندگی میں صرف لڑنا جانتے ہوں، یاد رکھیے کہ یہ تنگ نظر طبقہ ہوتا ہے، یہ کسی مسئلے کا حل نہیں نکال سکتا، اس سے صرف تشدد میں اضافہ ہوتا ہے اور نتیجے میں مسلمانوں کا نقصان زیادہ ہوتا ہے۔